अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि मुझसे ना बहुत सारे सवाल पूछते हैं कि पीओसी कार्ड कैसे हासिल किया जाए, हम पीओसी कार्ड को सीएनआईसी में कैसे कन्वर्ट करें। तो ये बहुत सारे पाकिस्तानियों को, जो पाकिस्तानी स्पाउस है उनको, जो पाकिस्तानी जोड़ी है उनको ये मसला दरपेश आ रहा है कि एक आउट ऑफ कंट्री किसी और मुल्क से है वो जोड़ी, एक पाकिस्तानी है, चाहे मर्द पाकिस्तानी है चाहे औरत पाकिस्तानी है। इन दोनों में जब शादी हो जाती है तो एक के पास सीएनआईसी है, दूसरे के पास कोई कार्ड नहीं, या फिर दूसरे के पास पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड है, पीओसी जिसे कहते हैं। अब उस पीओसी कार्ड को हासिल करने के लिए या फिर उस पीओसी कार्ड को पाकिस्तानी सीएनआईसी में कन्वर्ट करने के लिए क्या तरीका है, मैं आज आपको ये बताऊंगा कि आपने पीओसी कार्ड हासिल कैसे करना है, पीओसी कार्ड मिलेगा कहाँ से, पीओसी कार्ड के लिए कौन एलिजिबल है जिनको पीओसी कार्ड मिलेगा। आप अगर ये वीडियो गौर से देखेंगे, मैं एक छोटा सा मिसाल भी पुट करता हूँ। नॉमिनेटेड हमारी हीरो है, नॉमिनेटेड पर्सनालिटी है वर्ल्ड वाइज इमरान खान, उसकी वाइफ है जमाइमा खान। अगर जमाइमा खान भी पाकिस्तानी नेशनलिटी हासिल करना चाहती और पाकिस्तान आना चाहती और पाकिस्तान में इमरान खान के साथ रहना चाहती तो उसको कौन कौन से मराहल से गुजरना था, फिर जाके उसको पीओसी कार्ड या सीएनआईसी मिलना था। सबसे पहले अगर जमाइमा खान ने पाकिस्तान आना था इमरान खान साहब के साथ तो उसके पास उस अपने मुल्क की सिटीज़नशिप होनी चाहिए थी या बर्थ होनी चाहिए थी, बर्थ सर्टिफिकेट। उसके साथ साथ उस मुल्क का उसके पास पासपोर्ट होना चाहिए था। उसी के साथ साथ उस मुल्क से वीज़ा लगाना था पाकिस्तान का, पाकिस्तान वीज़ा के थ्रू ही पाकिस्तान लीगल तरीके से ही आना था। आके इधर पाकिस्तान में उसके पास पाकिस्तान का रजिस्टर्ड निकाहनामा होना चाहिए था। फिर उस निकाहनामे को, फिर उस सिटीज़नशिप अपने मुल्क के, उस पासपोर्ट को, उस वीज़ा को, रजिस्टर्ड निकाहनामे को, इमरान खान की नेशनलिटी पाकिस्तान को, तारीख़ को, ये सब सबमिट करना था। फिर उसके बाद जाके पीओसी कार्ड मिलना था। अब आप लोगों को क्या करना चाहिए। अब आप कहते हैं कि हमारी तो शादी पाकिस्तान में हुई है, तो मैं पाकिस्तान में शादीशुदा हूँ, मुझे क्या क्या देना चाहिए, मेरे अपनी वाइफ के लिए या अपने हस्बैंड के लिए क्या देना चाहिए, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है। आप बग़ैर कंप्लीट किए नामुकम्मल डॉक्यूमेंट्स के साथ आप दफ्तर जाते हैं, नादरा जाते हैं, पासपोर्ट ऑफिस जाते हैं, आप इंटीरियर मिनिस्ट्री के पास जाते हैं, वो आपका काम मुकम्मल नहीं होता, फिर आपको मुश्किल का सामना करना पड़ता है। फिर आप गिले शिकवे करते हैं कि हमारा जो काम है वो नहीं हो रहा, हमारे साथ एक तरफा कार्रवाई हो रहा, हमारे साथ बुग़्ज़ किया जा रहा है, हमारे साथ ज़ादियात किया जा रहा है। ऐसा कुछ नहीं होता। ऑफिसर सबके हैं, पाकिस्तान के ऑफिसर्स हैं वो जो बैठे हुए ड्यूटियों पे। अगर आप मुकम्मल डॉक्यूमेंट्स के साथ जाएं तो फिर मुझे यकीन है कि वो लोग भी समझेंगे कि आप पढ़े लिखे हैं, आप इन तमाम मराहल से गुज़रे हैं, या फिर आपको बहुत हद तक कानून का पता है, हमारी रिक्वायरमेंट्स का पता है। फिर वो आपको बहुत गौर से सुनेंगे और आपके काम पर अमल दरामद करेंगे। अब आपने अगर जाना है तो आपने कौन से डॉक्यूमेंट साथ लेके जाने हैं। आपने वैलिड, अगर आप अफ़गानिस्तान से हैं, मैं अफ़गानिस्तान का मिसाल पुट करूँगा कि अगर आप अफ़गानिस्तान से हैं तो आपके पास अफ़गानिस्तान का वैलिड कानूनी पासपोर्ट होना चाहिए, ठीक है। उसी के साथ साथ आपने अफ़गानिस्तान से वीज़ा लगाया होगा, उसकी फोटोकॉपी होगी, आपके पास अफ़गान पासपोर्ट का भी फोटोकॉपी और ओरिजिनल पासपोर्ट होगा। इसी तरह ओरिजिनल आपके पास वीज़ा और उसकी जो फोटोकॉपी साथ होगी। इसी तरह ओरिजिनल अटेस्टेड आपके पास सर्टिफिकेट होगा, मैरिज सर्टिफिकेट जिसे निकाहनामा कहते हैं, वो आपके पास अटेस्टेड होगा, रेलेवेंट अथॉरिटी से अटेस्ट किया गया हो। आपके पास अपने हस्बैंड का, या अगर पाकिस्तानी है तो उसका सीएनआईसी और उसका ओरिजिनल रिकॉर्ड सीएनआईसी, मतलब उसका रिकॉर्ड भी पाकिस्तान में होगा। या अगर वाइफ है या फिर हस्बैंड है, उन दोनों का ओरिजिनल सीएनआईसी और फोटोकॉपी आपके पास होनी चाहिए। इसी तरह आप प्रूफ ऑफ हस्बैंड सिटीजनशिप, अगर आपका हस्बैंड जो है सिटीजनशिप यहाँ के हैं
پاکستان کے یا پھر آپ کی وائف پاکستانی ہے تو اس کے پاس پروف ہوگا کہ یہ پاکستانی ہے 1978 سے 75 سے 72 سے، ٹھیک، یہ آپ کے پاس، اور آپ کے پولیس ویریفیکیشن رپورٹ آپ کے پاس ہوگا کہ آپ اس علاقے کے سٹیزن شپ ہے، آپ اس علاقے کے رہائشی ہیں، آپ اس علاقے میں بغیر کسی جرم کے رہ رہے ہو۔ آپ کے پاس ایک ایفیڈیوٹ بھی ہوگا، ساتواں جو چیز ہے ایفیڈیوٹ ہوگا آپ کے پاس کہ اس پہ یہ بیان کیا گیا ہو کہ ہم دونوں میاں بیوی ہے، ہم یہاں پاکستان میں رہ رہے ہیں، اتنے عرصے سے رہ رہے ہیں، ہم شریعت کے مطابق اس نکاح نامے کے مطابق ہم ایک دوسرے کے ازدواج زندگی میں ہیں یا آپ نکاح میں ہیں۔ ان تمام ڈاکومنٹس کے آپ کے پاس فوٹو کاپیز ہوگی، ٹھیک ہے، اور آپ اگر ضرورت پڑے تو لیٹسٹ آپ کے پاس تصویریں ہونی چاہیے، لیکن آج کل اوریجنل بائی میٹرک سسٹم ہے، وہاں پہ بھی آپ کر سکتے ہیں، بائی میٹرک سسٹم ہے۔ یہ 8 چیزیں میں نے بتائے، آپ کو یاد رکھے، پھر سے دہراتا ہوں کہ آپ کے پاس ویلڈ افغان پاسپورٹ ہوگا، ویلڈ افغانستان سے آپ نے پاکستان کا ویزا لگایا ہوگا، ویلڈ آپ کے پاس میرج سرٹیفکیٹ نکاح نامہ ہوگا، اسی طرح آپ کے پاس ہسبینڈ کی SNIC ہوگی، اسی طرح پروف آف ہسبینڈ سٹیزن شپ ہوگا، اسی طرح پولیس رپورٹ آپ کے پاس ہوگی، اسی طرح ایفیڈیوٹ ہوگا، اور آپ کے پاس اگر ضرورت پڑے تو آپ کو ریسنٹ آئیڈینٹیکل فوٹوگرافس آپ افغان وائف، ٹھیک، آپ کے پاس ہوں گے۔ اب اس کے علاوہ بائی میٹرک کرنا لازمی ہے، وہاں پہ آپ کے اگر ہسبینڈ پاکستانی ہے یا وائف پاکستانی ہے ان کا اس ٹائم نادرا میں ویریفیکیشن کرتے وقت اس کا موجود ہونا لازمی ہے، ٹھیک، اور ایلیجیبلٹی the Afghan wife must meet the eligibility criteria of SNIC issuance as per نادرا گائیڈ لائن۔ نادرا کے مطابق اگر آپ نے وائف کے لیے، افغانی وائف کے لیے POC کارڈ یا SNIC کارڈ لینا ہے تو اس کی ایلیجیبلٹی کرائٹیریا جو ہے یہ سب چیزیں آپ کے پاس ہونے چاہیے، ٹھیک ہے۔ ڈاکومنٹس اٹیسٹیڈ ہونے چاہیے، اٹیسٹیشن ہونا چاہیے کہ آپ کے پاس جتنے ڈاکومنٹس آپ جمع کر رہے ہیں آپ کے ان اداروں کی طرف سے یہ سارے اٹیسٹیڈ ہونے چاہیے، ٹھیک۔ اسی طرح پھر آپ فیس جمع کریں گے، اپنی باری کا انتظار کریں گے، اور اگر آپ کو نادرا ہیلپ لائن میں کسی بھی بات کا پوچھنا ہو تو آپ 7000 و 3 باندھی کلک کول دی، کلک کریں اور موبائل ملائیں اپنے نادرا کے ہیلپ لائن سینٹر سے، کوئی بھی معلومات آپ 7000 ڈائل کرنے سے لے سکتے ہیں۔ نیئرسٹ نادرا آپ وزٹ کریں گے۔ اگر آپ کو SNIC لینا ہو، POC کارڈ کے لیے آپ کو سرٹیفکیٹ جاری کیا جاتا ہے ہمارے انٹیریئر منسٹری کی طرف سے کہ آپ جب پاکستان آئے شادی کی تو آپ لیگل طریقے سے آئے۔ ایک گاڑی بھی آپ اگر پاکستان لانا چاہے تو آپ کو کسٹم پے کرنا پڑتا ہے، آپ کو اس کی راداری بنانی پڑتی ہے۔ ایک انسان لے کے آ رہے ہو پاکستان، ایک انسان پاکستان آ رہا ہے، اس کو پاکستان آنے کا جو قانونی طریقہ ہے وہی قانونی طریقہ اختیار کر کے پاکستان آ کر ویزا لگا کر پاسپورٹ سے آ کر بارڈر چھپ کے کراس نہ کرے۔ ہاں ایک اور کیس ہے، اگر وہ پاکستان میں ہی پیدا ہو تو کیا کیا جائے، اس کے لیے علیحدہ سے ویڈیو بناؤں گا کہ اگر پاکستان میں ہی کسی کی برتھ ہو اور اس کے لیے پھر ہم نیچرلائزیشن کیس میں کیسے جائیں گے، ہم کیسے ترتیب بنائیں گے، ہم کیسے POC کارڈ اس کے لیے بنائیں گے، اور کیسے اس کے لیے SNIC کارڈ میں اس POC کو کنورٹ کر سکتے ہیں یا ڈائریکٹ SNIC کیسے لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اس کے لیے میں ایک پراپر ویڈیو بناؤں گا، یہ ایک علیحدہ سے ٹاپک ہے، ویڈیو بڑھ جائے گی اگر اس کو بھی میں بیان کرتا ہوں، تو انشاءاللہ اسی ویڈیو کے لیے انتظار کیجئے۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں اگر کسی کو ضرورت ہے یا کسی کا کام نکل آتا ہے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔